अल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा व सुब्हानल्लाहि बुक्रतन व असीला अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलिहि व बारिक वसल्लम रब्बना ज़िदना इल्मा रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन आमीन अल्लाहुम्मा आमीन बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। माशाल्लाह जो पीडीएफ इस वक्त ये डिज़ाइन हुआ हुआ है, इसके अलावा भी कुछ स्लाइड्स हैं जो जो इसमें अभी ऐड करनी थी हमने, मतलब नहीं हुई, लेकिन फिर भी जहाँ पे इस वक्त हमारा कर्सर पड़ा हुआ है तो ये ऑलमोस्ट 40%, 40 to 45, 40% एटलीस्ट माशाल्लाह आप लोगों ने ये पीडीएफ कर लिया है अल्हम्दुलिल्लाह। और मखारिज भी माशाल्लाह सिर्फ लिसान के रह गए हैं। ठीक है, अब ये जो खास टॉपिक चल रहा है ये नून साकिन और तनवीन के कवायद, इसमें माशाल्लाह आपने कल एक टॉपिक इसका कर लिया। ये 4 कवायद हैं, बेसिकली हम लोगों ने डे 1 पे पढ़ा था। वेट मैं आप लोगों को ना म्यूट कर लेती हूँ थोड़ी देर, जरा डिस्टर्बेंस थोड़ी सी इस तरह फील होती है ना। चलिए, तो हमने इसके 4 कवायद पढ़े थे, इजहार, इक़लाब, इदगाम, इख्फा। ठीक है, इजहार को हमने सबसे पहले पढ़ा था कि नून साकिन की आवाज को जाहिर करने को इजहार कहते हैं, और कंडीशन ये पड़ी थी कि नून साकिन के बाद या तनवीन के बाद हरूफ हल्की जो 6 हैं, हा, खा, आइन, गैन, ह, हमजा, अगर ये आ जाते हैं तो फिर हम जाहिर करते हैं पिछली नून की आवाज को, यानी इनके पीछे अन, बन, तन अगर है तो हम उसको नून को सॉलिडली अन, ठीक है, आओ नहीं करेंगे, छुपाएंगे नहीं। ये हमने पढ़ा था माशाल्लाह। कुरान से एग्जाम्पल्स थी वो आप सबने कर ली थी। ठीक है, आज हम अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ चलते हैं। कायदा नंबर 2 है इक़लाब। ठीक है, इक़लाब मैंने आपको डे 1 पे जब थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दिया था तो मैंने कल्बुन याद कराया था। कल्ब दिल को कहते हैं ना, दिल में उलटने पलटने की जब इसमें वो हो रही होती है ना, इसकी बीट्स हो रही होती हैं। ठीक है, तो सिस्टोलिक और डायसिस्टोलिक इसके जो वो प्रेशर होते हैं, या मतलब आपको फेनोमेना पता है ना, जिसको हम लब दब करते हैं ना, कहते हैं ना, इसकी जो साउंड होती है, तो वो इसमें उलट पुलट होने की वजह से, ठीक है, वो बनती है और वो होता भी है, इसमें जो फेनोमेना होता है। तो हम लोग उससे ना कल्ब से इक़लाब याद कर सकते हैं, और फिर यूं हमें यूं मालूम हो जाएगा इसका मीनिंग, कि इसका मतलब है जी हालत बदलना। ठीक है, हालत बदलना जब आपको याद हो गया ना, तो बस अब आपने नून साकिन की हालत को बदलना है, और क्या बनाना है उसको बदल के मीम बनाना है। तो यूं आपको ये फेनोमेना सारा याद हो जाएगा इंशाल्लाह। ठीक है, इक़लाब की टर्म आपको याद हो जाएगी। अच्छा, यहाँ क्या लिखा हुआ है जी, यहाँ लिखते हैं कि लुग़वी मानी है बदलना, ठीक, हमने पढ़ लिए, और नून साकिन या तनवीन की आवाज को मीम से बदलना, ये भी हमने अभी पढ़ लिया। ठीक, अब कंडीशन ये है कि नून साकिन या तनवीन के बाद बा आ जाए। ठीक है, बदलेंगे कब, वहां पे भी कंडीशन पड़ी थी। इजहार में क्या कंडीशन पड़ी थी, हरूफे हल्की आ जाएं, और यहाँ पे है नून साकिन के बाद या तनवीन के बाद बा आ जाए, सिंगल एक लेटर है बा। ठीक है, ये बदलेगा उसकी हालत, तो नून की आवाज बदल कर मीम के साथ, और गुन्ना यानी मीम की आवाज बन जाएगी और गुन्ना के साथ अदा होगी। ठीक, अब इसकी जब आप प्रैक्टिस करोगे ना इजी लगेगा फिर आपको। फिलहाल आप इसको सिर्फ यूं देखो, नून साकिन प्लस बा इज इक्वल टू इक़लाब, जो जैसे लिखा हुआ है सामने। मिसालें कुरान से इसकी जो लाई हुई हैं, लेफ्ट हैंड साइड पे आप देखें, बिल्कुल लोअर बॉटम पे अन के बाद बूरी का लिखा हुआ है, अन के बाद। ठीक है, लेकिन ये पढ़ा यूं नहीं जाएगा, अन नहीं पढ़ा जाएगा, ये अम्बूरी का। ठीक, सिर्फ इसी वजह से कि नून के बाद जब भी बा देखें आप, फिर समीउन बसीर था, समीउन। ठीक है, अगर आगे कुछ और होता ना, अलीम होता या अलीम होता, ठीक है, तो हम समीउन अलीम पढ़ते, यानी पूरा पूरा नून नजर आता हमारा आवाज में, लेकिन आगे बा से शुरू होने वाला वर्ड है तो हम समीउम बसीर पढ़ेंगे। ये जो मैंने दरमियान में किया और होंठों पे ऐसे खुजली सी वाइब्रेशन सी फील हुई ना, ये एक्चुअली गुन्ना है, और गुन्ने के बगैर आपने इसे अदा नहीं करना, गुन्ना मस्त है। ठीक है, गुन्ना इसकी डेफिनेशन का तीसरा पार्ट है। पहला पार्ट क्या था, नून साकिन और तनवीन के बाद बा आ जाए, दूसरा पार्ट तो इसकी आवाज को मीम में बदलते हैं, और तीसरा पार्ट और गुन्ना साथ अदा करेंगे। ठीक, चलें, इजी है ये। अब इसको हम ना एग्जांपल्स के साथ समझते हैं। एक मिनट में स्क्रीन को थोड़ा जूम करूंगी। अब देखिए,
سب سے اوپر لکھا ہوا ہے ایگزامپل آف نون، ٹھیک ہے، نون ساکن یعنی، اور پھر دوسری ہے ایگزامپلز آف تنوین، ٹھیک ہے. دو مثالیں قرآن سے لی ہوئی ہیں نون ساکن کے بعد با، اور دو مثالیں لی ہوئی ہیں تنوین کے بعد با. اور تنوین اب آپ کو ماشاءاللہ اچھے سے سمجھ آ گئی ہے، دو زبر دو زیر دو پیش کو کہا جاتا ہے. اچھا، سب سے اوپر والی جو دو ایگزامپلز ہیں انہیں آپ دیکھیں. وعلیکم السلام، بیٹھ جائیں، میری کلاس ہو رہی ہے، ٹھیک ہے. وعلیکم السلام، بیٹھ جائیں. اچھا، وعلیکم السلام، آپ بھی بیٹھ جائیں. یہ جو اوپر دو ایگزامپلز ہم نے نون ساکن کی لی ہیں، ٹھیک ہے، آپ اس میں دیکھیے چھوٹا سا میم بھی ڈالا ہوا ہے من کے اوپر. یہ ہمارے لیے آسانی ہے، یعنی انڈو پاک میں جو قرآن یوز مطلب پڑھے جا رہے ہیں ہم لوگوں کے لیے پرنٹ ہو رہے ہیں، تو ان میں یہ ہمارے لیے آسانی کر لی ہے، کیونکہ رول ہر ایک کو نہیں پتہ ہوتے، ٹھیک ہے. تو بچپن سے ہی آپ نے یہ تو سیکھا ہے کہ یہ مم ہوتا ہے، ٹھیک ہے، یعنی مم ہوتا ہے، لیکن آپ کو یہ رول نہیں پتا تھا کہ نون ساکن کے بعد با کی وجہ سے آواز بدلی ہے، ٹھیک ہے. تو ہمارے لیے تو آسانی ہے میم لکھا ہوتا ہے، لیکن اگر آپ کا اتفاق ہوتا ہے عربی رسم الخط کا قرآن پڑھنے کے لیے، جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا جنہیں اتفاق ہوا ہوگا سعودیہ میں مکہ یا مدینہ جانے کا، تو وہاں پہ انہوں نے بلو کلر کی جلد میں علیحدہ قرآن رکھے ہوئے ہیں جو ہم پاکستانیوں یا انڈو پاک انڈینز اور بنگالی ان کے لیے، اور گرین کلر کی جلد میں انہوں نے اپنے والوں میں انہوں نے زبر زیر پیش ساکن، اور یہ بالکل چینج ہوتی ہیں، یا لگائی نہیں ہوتی یا چینج ہوتی ہیں. وہ اس وجہ سے کہ ان کی تو زبان ہے، وہ تو عربی والے ہیں، تو اس وجہ سے انہیں اس چیز کی ضرورت نہیں پڑتی، ٹھیک ہے. انہیں وہاں رکھ لو بے شک، اب ٹھیک ہو کے بیٹھ جاؤ. تو وہاں پہ پھر یہ میم آپ کو نہیں ملے گا، لیکن یہ رول آپ کو آتا ہوا تو وہ قرآن آپ کے ہاتھ میں بھی ہوگا تو آپ پڑھ لو گے، ٹھیک ہے. اب یہ یوں پروناؤنس ہوگا مم بعدی، آگے چلیں، فَأَنبَتْنَا، ٹھیک ہے، آپ نے میم بنایا ہے، نون نہیں پڑا، ٹھیک. لَنَسْفَعًا بِالنَّاصِيَةِ، لَنَسْفَعًا تھا، ایکچولی عین دو زبر عن تھا، ٹھیک ہے، لیکن میم لگنے کی وجہ سے وہ اس کی تنوین ختم ہو گئی اور یہ فَعَم بن گیا، ٹھیک ہے، عین زبر میم بن گیا عم. آگے یومئذ بجہنم، ٹھیک ہے، یومئذ تھا، اور یہ دو زیر جو ہیں میم کی وجہ سے با کی وجہ سے میم کی ساؤنڈ دے رہی ہیں، تو یہ بن گیا یومئذ، اوکے، ذم بجہنم. اچھا، اب پھر اور نیچے اس میں باکس میں بھی دیکھیں اور پھر آپ انشاءاللہ پڑھنا شروع کریں. باکس کی ایگزامپلز بھی میں آپ کو بتاتی ہوں. یہاں پہ آپ نے باقی قواعد کو نہیں بھولنا، صرف اسی کو اگر فوکسڈ کر کے ہم ہا کو ہا بنا دیں اور غلطیاں نہیں کرنی ہے. حمزہ ساکنہ آیا ہے، جھٹکا آئے گا، ٹھیک ہے. یہاں جھٹکا ہے، حمزہ پہ ساکن ہے. پھر بوری کا سمیع بصیر، لَيُنبَذَنَّ، ٹھیک ہے، آپ نے غنہ بھی دینا ہے نون پہ کیونکہ نون مشدد ہے، شد کے ساتھ آیا. من بعد زوج بہیج، یہ جیم جو ہے نا تھوڑا مس پرنٹنگ ہوئی ہے، یہ جیم ہے ایکچولی، ٹھیک ہے، بہیج. اوکے، نبیلہ نے سب سے پہلے ریز ہینڈ